सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। नवाज़ शरीफ़ समेत ॿियनि केतिरनि ई सियासतदाननि जा नेब केसिस बहाल थी विया आहिनि ऐं नवाज़ शरीफ़ जी वापसी वॾी अहम आहे। त सियासत माहौल नवाज़ शरीफ़ जे लाइ साज़गार आहे या न आहे इहो त वक़्तु ॾसींदो, पर इलेक्शन जे हवाले सां पीपल्स पार्टी जेतिरो ज़ोर थी ॿियूं सियासी जमातूं नथियूं चाहिनि त इलेक्शन जेको आहे टाइम खां अॻु में थिए, उन जो को मुतालबो न थियो आहे। पीपल्स पार्टी आहे त इलेक्शन ते त इलेक्शन जी डेट ऐं तारीख़ इलेक्शन कमीशन ॾे। मुल्क जे अंदरि हालात मैशियत जे हवाले सां एतिरा बहितर न आहिनि, डॉलर जे हवाले सां बहितरी ज़रूरु आई आहे। मूंखे टेलीफोन ते जॉइन किया सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान एमएनए रही चुकी हैं शाहिदा रहमानी साहिबा। शाहिदा साहिबा, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। जी बहुत शुक्रिया इम्तियाज़। आज सिर्फ पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ही बार बार इलेक्शन की तारीख मांग रहे हैं, दूसरी सियासी जमातें चुप हैं, खामोश हैं, वो कोई डिमांड नहीं कर रहे, क्या कहेंगी? देखिए, पीपल्स पार्टी की डिमांड नहीं है, ये आईन पाकिस्तान का तकाजा है और आईन पाकिस्तान ये कहता है कि जैसे ही आपकी असेंबली डिसॉल्व हो, केयर टेकर सिस्टम आ जाए और गवर्नमेंट आ जाए, और वो उनके आने के फौरी बाद ईसीपी को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इलेक्शन की डेट अनाउंस कर देनी चाहिए। ये कोई पहली मर्तबा नहीं हो रहा। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जमहूरियत 2008 से 5 साल अपने कंप्लीट किए और आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन ने डेट अनाउंस की, टाइम पर इलेक्शन हो गए। इसी तरह 13 to 18 प्रैक्टिस हुई और उसमें भी यही रहा, और 18 to 23 जबकि ये मालूम था इलेक्शन कमीशन को कि 2023 इलेक्शन का साल है, उन्हें अपने होमवर्क कंप्लीट करके रखना था। और जैसे ही असेंबलियों ने अपनी मुद्दत पूरी की, निगरान हुकूमत का क़याम अमल में आया, तो उन्हें इलेक्शन की डेट का अनाउंस करना चाहिए। ये आईन पाकिस्तान कहता है और हम सब पाबंद हैं, ओथ लेते हैं, चाहे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, चाहे पार्लियामेंटेरियंस हो, सेनेटर्स हो, वुज़रा हो, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान हो या जजेस हो, सब आइन का ओथ उठाते हैं कि उस आइन पर अमल दरामद करेंगे और कराएंगे। जिस तरह बिलावल साहब और पीपल्स पार्टी की क़यादत नाला नज़र आ रही है, आपको क्या लग रहा है किससे बात कर रहे थे? लेवल प्लेइंग फील्ड की किस तरफ इशारा है चेयरमैन साहब का? देखिए, बिल्कुल इलेक्शन कमीशन की तरफ भी इशारा है, निगरान हुकूमत की तरफ भी इशारा है कि पंजाब में आप देखें कि उनकी ना सिर्फ वो तरक्याती स्कीमें जो गवर्नमेंट कंप्लीट हुई है, जो पार्लियामेंटेरियंस ने अपने टेन्योर कंप्लीट किए हैं, उनकी जो ऑन गोइंग स्कीम्स थी, ना सिर्फ वो बल्कि और नई स्कीम्स भी वहाँ दी जा रही हैं। इसी तरह वहाँ आपने देखा लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को किस तरीके से बहाल करके नाफिज किया गया। यहाँ सिंध के अंदर क्या है कि जो यहाँ के पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनकी स्कीम्स को, उनके फंड को मुंजमद कर दिया। क्यों? यहाँ के लिए कानून अलग, वहाँ के लिए अलग। इसी तरह आपने देखा कि जो फ्लड अफेक्टेड थे, उनके मकानात की तामीर को रोक दिया गया, उनके फंड्स रोक दिया गया, सोलर सिस्टम का जो एक प्रोजेक्ट था उसको रोक दिया गया। वो तो इतना जब चेयरमैन साहब ने इसकी तरफ निशानदेही की तो आज जो है उसको उन्होंने जो फ्लड अफेक्टीज के फंड्स थे उनको बहाल करने का हुक्म दिया और उसके साथ सोलर का। लेकिन आप ये बताएं कि यहाँ नई स्कीम तो दूर की बात है, जो स्कीम्स ऑन गोइंग थी उनको भी रोक दिया गया। क्यों? एक मुल्क में दो कानून कैसे चल सकते हैं? और करप्शन केसेस के हवाले से आपको पता है एक दफ़ा फिर नेब ने केसेस बहाल कर दिया है। इससे पहले भी केसेस चले, कुछ भी नहीं हुआ। क्या माजी से नहीं सीखा गया? आज भी एहसाब के नाम पे विक्टिमाइजेशन होगी? देखिए, ये कोई नई बात नहीं है। एहतिसाब के नाम पर पहले नवाज शरीफ साहब ने ये घिनौना खेल शुरू किया था। सैफुर रहमान, याद होगा कि सदर आसिफ जरदारी के पांव पड़े थे और कहा था कि मुझसे गलती हुई। उसके बाद जनरल मुशर्रफ आया तो उसने नैब का कानून मुतारिफ कराया और उसको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल किया। उसमें शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा, सदर आसिफ अली जरदारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत, और उसी के नतीजे में आपने देखा कि पैट्रियट बनाई गई और किस तरह से काफ लीग को 2002 में हुकूमत दिलाई गई और किस तरीके से लोगों को ब्लैकमेल किया गया। ये तो हमेशा नैब को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल किया। ना पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस तरह के झूठे केसेस से कभी घबराई है, ना आइंदा होगा, क्योंकि ये सब गुमराह कुन और झूठे केसेस बनाए गए थे और इसका जिनका कोई वजूद ही नहीं है। तो इस तरह के केसेस से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
نے ماضی میں بھی آپ نے دیکھا کہ سرخرو ہوئی، اور ابھی بھی اس طرح کے کیسز پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ، پیپلز پارٹی کے ورکر کے کو کسی بھی قسم کی کوئی ہمیں پریشانی نہیں ہے. ہم نے پہلے بھی فیس کیا اور اب بھی کریں گے. نگراں حکومت آتے ہی عوام کے ساتھ جو ہوا ہے آپ کے سامنے، مہنگائی جس طرح بڑھی ہے، پیٹرولیم پرائسز جس طرح بڑھی ہیں، کس طرح عام آدمی جائے پیپلز پارٹی کے پاس؟ جب عوام میں جائیں گے کیا نیریٹو ہوگا؟ امتیاز دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی کا جو دور تھا 2008 سے 13 تک، اس سے پہلے محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کے 2 ادوار، اور اس سے پہلے جو ہے وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جو دور حکومت تھا، وہ پوری قوم کے سامنے ہے. سب نے دیکھ لیا، پی ایم ایل این کو بھی آزما لیا، پی ٹی آئی جو بہت تبدیلی اور 1 کروڑ نوکریاں، 50 لاکھ گھر اور تمام پروٹوکول ختم کرنے کے لیے آئی، اور آپ نے دیکھا کہ وہ سائیکل پہ آنے کے بجائے پھر وہ ہیلی کاپٹر پہ آنا شروع ہو گیا، اور جس کو 55 روپے کلومیٹر تک کا بتایا گیا. یہ ساری چیزیں قوم نے دیکھی کہ کس طرح گمراہ کیا گیا، قوم کو لال بتی کے پیچھے لگایا گیا، اور کوئی نوکریاں نہیں ملی، لوگوں سے گھر دینے کے بجائے ان سے چھتیں چھین لی گئی. تو پیپلز پارٹی کا دور وہ تھا جس کے اندر لوگوں کی 100% سیلریز بڑھی، لوگوں کے 100% پینشنز میں اضافہ ہوا، ملازمتوں کے مواقع دیے، بے نظیر انکم سپورٹ جیسے پروگرام جس کو عالمی سطح پر سراہا گیا، ایسے پروگرامز آئے. اور آپ نے دیکھا کہ ہم نے سادہ اکثریت کے باوجود پارلیمان کے اندر 18th امینڈمنٹ جیسے ہسٹوریکل ہم نے امینڈمنٹس کی. یہ ساری چیزیں کہتے ہیں نا کہ جمہوریت کے اندر یہی خوبی ہے کہ آپ جو ہے دوسروں پارٹیز سے موازنہ ہوتا ہے. اب لوگوں کو ایک ہی ہوپ ہے، ایک امید ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب سے، اور ان کو یہ پتا ہے کہ یہ نوجوان قیادت ہے، اور انہوں نے سیاست جو ہے اپنی ماں کی گود سے سیکھی ہے، اور نہ صرف سیکھی بلکہ آپ دیکھیں کہ کتنے بہترین انہوں نے اپنے آپ کو منوایا. انتہائی کم یعنی 1.5 سال سے کم قلیل عرصے کے اندر انہوں نے عالمی سطح پر ایز اے فارن منسٹر اپنے آپ کو نہ صرف منوایا، پاکستان کو درپیش چیلنجز سے انہوں نے نہ صرف نکالا. پاکستان جس ٹائم انہوں نے اقتدار فارن منسٹری سنبھالی، اس وقت پاکستان عالمی سطح پہ تنہا ہو گیا تھا. آپ نے اس کو اس سے نکالا، اور پھر دنیا بھر میں تعلقات بہتر کر کے ایف اے ٹی ایف سیٹ اپ جیسی چیزوں سے باہر کیا. اس کے بعد پاکستان کا جو سی پیک تھا اس کو اشر نو جو ہے اسٹارٹ کروایا، پھر پڑوسی ممالک کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرایا، چائنا سے، سعودی عرب سے. تو اس طرح پاکستان کا جو آپ نے خارجہ سطح پہ جو پاکستان کا کیس دنیا بھر کے اندر ان کو سراہا گیا. تو یہ ساری چیزیں ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس بہت کچھ ہے، ماضی ہے، بہتر ماضی ہے جو کہ بہتر مستقبل کا ضامن ہے. بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا. ناظرین، بریک جو ٹائم تھا بریک.